इन्होंने बोला जी एक कलाम फ्रांस से रिलीज हुआ, बहुत पजीराई मिली, लाखों की तादाद से लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया, मुझे बहुत सारी दुआएं मिली। बुखारी बादशाह ने हुक्म किया इनके हुक्म की तमील से। कल इमामिया कलोनी भी पढ़ा, एक बंदे ने, यंगस्टर ने फरमाइश की, बहुत पजीराई मिली वहां पे। शायरी समझने वाले लोग हैं। जब भी जन्नत को गए शाह के तरफदार के पैर, अच्छा जन्नत की जगह एक लफ्ज इस्तेमाल करूं, जब भी करबल, मैं सद के जावा, मैं सद के जावा, जब भी करबल को गए शाह के तरफदार के पैर, खुल्द भी चूमने लगती है आजादार के पैर, जब भी करबल को गए शाह के तरफदार के पैर। भाईजान पैर इतना मुकद्दस लफ्ज नहीं, लेकिन पैर मुकद्दस कैसे बनाया? सिर उठाओ हलालियो, ये तेरे लाल की मजलिस है नबी की बेटी, ये तेरे लाल की मजलिस है नबी की बेटी, कैसे आएंगे यहाँ तेरे गुनाहगार के पैर। जी बादशाह, जी बुखारी बादशाह, जी भाई, जब करबल बाबा जी हाथ चाहो, जो हुसैन बादशाह के मातमी हैं, मैं शेर पढ़ने लगा हूं, हाथ थले रह गया, खुदा दी कसम मेरा ये दुखेगा। नहीं नहीं सुन लो वो अजय, नहीं भाई, कल मैं इमामिया कलोनी एक मातमी दी मजलस सी बादशाह, पता नहीं कितनी बार मैंने शेर पढ़ा है, जब भी जख्मी हुआ सीला मेरा मातम करके, जब भी जख्मी हुआ सीला मेरा मातम करके, मेरे सीने पे हुए नक्श अलमदार के पैर। मैं सदके जाऊं, मैं सदके जाऊं, जी आपकी सलाम, आपकी सलाम थी भाई, आपकी सलाम, जा भी जख्मी हुआ सीना मेरा मातम करके, जा भी जख्मी हुआ सीना मेरा मातम करके, मेरे सीने पे हुए नक्श अलमदार के पैर। हाय
قرآن پہ ہاتھ ہے, بڑے بڑے شعرا کو میں نے یہ نظم سنائی, خدا کی قسم یہ شعر جو پڑھنے لگا ہوں ارتے ہونا شاعراں دی بس ہو گئی, ایڈا خوبصورت پیرا ہے. عشق مولا میں چڑھایا گیا جب سولی پہ پوری کائنات پیرا تے کھلوے پھر داد کھاٹے. عشق مولا میں چڑھایا گیا جب سولی پہ عرش سے اونچے ہوئے میس میں تمار کے پیر. سارے بولو علی حق علی حق. صدقے جاواں امام زمانہ اور بھی کسے نوں پابندی نہیں. عشق مولا میں چڑھایا گیا یہ بات سچ ہے کہ پھول کھلتے ہیں, یہ بات سچ ہے کہ پھول کھلتا ہے حسین تیرے ملنگوں سے رزق ملتا ہے. عشق مولا میں چڑھایا گیا جب سولی پہ عرش سے اونچے ہوئے میس میں تمار کے پیر. جب کربل کو گئے شاہ کے طرف دار کے پیر. یہ کلام پروفیسر سائل رضا بہت اچھا مولا کا شاعر ہے اس نے مجھے دیا کراچی میں, وہ مشاعرے میں آیا تھا میں ادھر مجلس پڑھنے آیا تھا, اس نے کہا بھائی میرا اندر سے دل ہے خواب آئی ہے یہ آپ پڑھیں. اب جو اس نے مقتا لکھا ہے اخیر کر دی, ہر مات پینو میرے لو گفٹ ہے, سر اٹھاؤ ہلالیو لڑ کھڑا ہے جو میرے پیر لحد میں سائل, لڑ کھڑا ہے جو میرے پیر لحد میں سائل, میں اسی وقت پکڑ لوں گا علمدار کے پیر. ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ ہاتھ. پڑھ دے بھائی بابا پھر پڑھ دوں. لڑ کھڑا ہے جو میرے پیر لحد میں سائل, لڑ کھڑا ہے جو میرے پیر لحد میں سائل, میں اسی وقت پکڑ لوں گا علمدار کے پیر. جب کربل کو گئے شاہ کے طرف دار کے پیر.